এথর রাখী পূর্ণিমার বনতু স্পেশাল ক্ষীর চিতৌপিঠা দেখবে বহুত স্বাদিয় লাগবে বিলকুল পরি টেস্ট আসব আাইবাক বহুত জমিয তো চালু আজ রাখী পূর্ণিমা স্পেশাল ক্ষীর চিতৌ পিঠা রেপি কু আসমস্তে খুশি নেবে জয় জগন্নাথ আপনার সমস্ত টেস্টি ট্য অনেক অনেক স্বাগত তে চালন্ত আজ আরম্ভ করে ক্ষীর চিতৌ পিঠার রেসিপি ତ ପ୍ରଥମେ ଦେଖନ୍ତୁ ଏଠି ମୁଁ କ୍ଷୀର ଚିତଉ ପିଠା ବନେଇବା ପାଇଁ ଅରୁଆ ଚାଉଳ ନେଇଯାଇଛି ଏଠି ମୁଁ ଗୋଟେ କପ୍ର ଅରୁଆ ଚାଉଳ ବା ଦୁଇଶହ ଗ୍ରାମର ଅରୁଆ ଚାଉଳ ନେଇଥିଲି ଆଉ ଏହାକୁ ମୁଁ ଚାରିରୁ ପାଞ୍ଚ ଘଣ୍ଟା ଭଲ ଭାବରେ ଭିଜେଇ ନେଇଥିଲି ଆଉ ସେଥିପାଇଁ ନେଇଛି ନଡ଼ିଆ ଦେଖନ୍ତୁ ମୁଁ ଏଠି ଗୋଟେ କିନା ନଡ଼ିଆ ନେଇଛି ବା ଗୋଟେ କପ୍ର ନଡ଼ିଆ ନେଇଛି ତ ନଡ଼ିଆକୁ ଆମେ ମିକ୍ସିରେ ମଧ୍ୟ ପିସିବା ପ୍ରଥମେ ଚାଲନ୍ତୁ ଆମେ ଚାଉଳକୁ ପିଶିନେବା ଅରୁଆ ଚାଉଳକୁ ଏଠି ଅଳ୍ପ ଅଳ୍ପ କରିକି ବାଟିବା ବିଲକୁଲ ମନେ ରଖିବେ ଚିକଣ କରିକି ବାଟିବେ ତ ଚିକଣ କରିକି ଚାଲନ୍ତୁ ମୁଁ ପ୍ରଥମେ ଚାଉଳକୁ ବାଟି ନେବି

ଏବେ ଦେଖନ୍ତୁ ଆମେ ଏହି ଚାଉଳର ବେଟର୍ ତ ରେଡ଼ି ହୋଇଯାଇଛି ସେହି ଚାଉଳର ବେଟରରେ ଆମର ନଡ଼ିଆ ବଟାକୁ ଦେଇଦେବା ଯେମିତି ଆମେ ଚିତଉ ପିଠା ବନେଇଥାଏ ନଡ଼ିଆ ଚାଉଳର ବଟାକୁ ଏକା ସାଙ୍ଗରେ ମିଶାଇ ଦେଇଥାଏ ଠିକ୍ ସେମିତି ଏହାକୁ ମଧ୍ୟ ମିଶାଇ ନେବା बहुत टेस्टी पिठा निश्चित राखी पूर्णिमेन्ट बनाउँछु कम्बा अन्य दिन बनैक खाइ पारे बहुत टेस्ट निहाती पिहाति पसंद गरे कारण क्षीर सहित जाती पढ्य बहुत बो। नरम रह त घर ट्राई किपि कमेंट गरि निश्चय जाँदाु देखु ए नयाँ र बटाको चाउ र बटाले म भन भावी यहीपरि आमे मिसै नै आउ छाडि दुई रु तिन घन्टा पाखापा फर्मेन्ट सांगे साङेसँगै चाहन्छ कि खाइवा सोडा मिसकि यु बनै पारे किन जिम्मि फर्मेट हेर्न समय छाडि नउँछु पिठा बहुत नरम बनि तपाईँ एपटे गए कडै बसै नै कडैले नै क्षिर एटि म क्षीर तिन कप पाखापाइ तिरको म आगरू फुटैक रि कञ्चा क्षिर नो को पाँच रु सत मिनट पाखापा भएर फुटै ने चाहन्छु क्षीरको भल भावे गरम हावा छाडि नैदेवा गोटे पिञ्च र ক্ষীর দেখুন আমার ভালোভাবে ফুটি আসলে এবার দিয়েছি সে অধাকপ্র চিনি এটি মিঠা অনুযায়ী দেবে আপনার যেমনি স্বাদ অনুযায়ী মিঠা খাওয়াচ্ছেন সেই অনুযায়ী মিঠার কম বেশি করে পেবে তো চিনি মিশাইনবাব চিনি মিশাই চিনি মেল্ট হওয়া ছাড় নেওয়া আ্যাসর ফ্লেম স্লো টু মিডিয়াম করে নবা যেমন ক্ষীরটা আমার ভালভাবে ফুটি হয়ে যাব এবে তো ক্ষীত ফুটি হয়ে গেল এবার ক্ষীর ফুটবা ভিতরে আমি দেখা আমার চাউল বটারি দুই তিন ঘণ্টা হয়েগালি এবার দেখুন আমার চাউল আ বটা বড় ভাবে ফরমেট হয়ে যাই বিলকুল ব্যাটার আমার সে রেডি হয়ে যাই এবার চালু আমি পিঠা প্রস্তুতি আরম্ভা এবার দেখো স্বাদ অনুসারে এর হাফ চামচ রু কম লুণ দিয়েছি ଏବଂ ଗୋଟେ ଚାମଚର ଚିନି ଦେଇଛି ଚିନିକୁ ଏଇଠି ମିକ୍ସିରେ ପିସି ନେଇଥିଲି ଚିନିକୁ ଏଇଠି ଆମେ ଅଧିକ ଦେବାନି ହାଲକା ଯେମିତି ପିଠାରେ ଟିକିଏ ଭିତରୁ ମିଠା ଆସିବ ସେ ପାଇଁ ଗୋଟେ ଚାମଚର ଚିନି ଦେବା ତ କାଫି ହେଇଯିବ ତ ଚାଲନ୍ତୁ ଏଇଠୁ ଚିନି ଆଉ ଲୁଣକୁ ଦେଇସାରିଲା ପରେ ଭଲ ଭାବରେ ମିଶାଇ ନେବା ଏଠି ଯଦି ଆପଣଙ୍କର ଚାଉଳ ଆଉ ନଡ଼ିଆର ବେଟର ଅଧିକ ଗାଢ଼ା ରହୁଛି ଏଠି ଚାହିଁଲେ କିଛି କ୍ଷୀର ମିଶାଇକି ମଧ୍ୟ

अब पिठाको सिजनप बहुत जालेदार जालीदार थाए ए पिठा बहुत सफ्ट मनब्य कारण आम ए नडिया चाउ पिठा अच्छा चित्त पिठा त बहुत स्वादिया लाग्थ्यो तेहु निहति भावर देख्नु केत जाले जाली बनुछ तेणुआ चारिट पाखापा छाडि ना देखि तिन चार मिनटे बढिया सेमर पिठा बनकि रेडी आमे ओलटै न तलटै नैक आम छाडिने गटे मिनट पाखापा पिठा जिम्तिक दुईपटु भन्नुभयो सिजिज तपाईँ देख्नु आमे दुईपटु पिठाको भेरी सिझै न ग्यास फ्लेमु स्लो टु मिडम रिम ए पिठा बहुत जलदि अपन फ्लेम्रे बनिजाइए जपन फ्लेम्रे नै कडैले बहुत जलदि बनिजु पिठासबु म प्रस्तुति गरिकितक पिठाको बनै न

एबे देखन म दुई र तिन अमुल पाउडर बा मिल्क पाउडर नै दुई चामचरु तिन चाम पाखापासै नेसकिया भल भावै मिल्क पाउडर पावडर दबाक चाहना मधे स्किप गरिपारे केवल क्षेर र मैले पिठा प्रस्तुति गरिपारे किन जिम्मि मल्क् पावडर ब्याटर दो पिठार स्वाद जो क्षीर र बेटरटा अधिक फुटी लगिथे एबे फुटिगला पिठा सबै देख्नु म बनैकि रखि ए पिठाको देखाउँछु देख्नु केत सफ्ट बनिची पिठा बहुत नरम बनिपरि पिठा त निश्चित भावर यो परि बना क्षिर सबै त पिठाको पकै नते पिठाटा अब नरम बनब त्यत क्षीरको अब्जर्भ गर तेटी आम को बहुत सफ्ट करके बनैवा एवे सब कु देखो क्षीर से आम पक सर पर फुटापा छाड़ ना पिठा को ये पकई सारा 2 मिनिट पाखापाखी आम फुटे ना जमीक आम क्षीर पिठा रे बढ़िया फ्लेवर आस तेणु फुटे नहीं सारे देखो दुई तीन मिनिटी मु जाएगी गुजरात गुजरातर पाउडर मैं पकई नहीं बढ़िया लगे आदि चाहूँ ड्राए फ्रुट्स भाजिकी पकई पारे खाया बढ़िया लगे तो देखंतु ये पिठा बिलकुल मु गैस मुझ्र फ्लेम को बंद कर ठंडा ओबे देखिए आमे सर्व करबा